مجبور بیٹیاں نادان خود کشی پہ اے لالچی ہے لعنت یہ تیری زندگی پہ جو لالچی جہیز کے ہیں اس جہان میں کہ جو لالچی جہیز کے ہیں اس جہان میں جو لالچی جہیز کے ہیں اس جہان میں ارے جی چاہتا ہے سب کو ہی جی چاہتا ہے سب کو ہی سولی چڑھاؤ میں جی چاہتا ہے سب کو عمدہ ہمارے سے آپ سے درس لیا ہے کہ ہمیں جہیز نہیں لینا ہے لوگوں تم کل کسی غریب کی چھپر کی طرف دیکھتے ہو تو یہ ضرور سوچو کہ تمہارے گھر میں بھی اللہ بیٹیوں کا دستک دے گا تو پھر تم بھی خون کے آنسو رو گے تو ضرور یہ کہا جائے گا جو کبھی جوہر خان پوری نے کہا تھا کہ گریوں والے سبھی سر جھکائے جائیں گے نکوش جبر و تشدد مٹائے جائیں گے غریب لوگوں کے چھپر پہ پھونکنے والوں تمہارے اونچے محل بھی جلائے جائیں گے کہیے انشاءاللہ اس حیثیت سے سلامت سر کو پاک کرنا ہے آئیے ایک نظر کی دنیا میں لے کے چلتا ہوں پھر ہم تمام کے حضور میں کر اور دیے اچھا آپ نے پروگرس ٹھیک ہے ٹھیک ہے ابھی آپ کی مولانا کا بھی اعلان کر رہا تھا تو میرے محترم دوستو آئیے میں نعت نصر کی دنیا میں لے کے چلتا ہوں اور آپ کو اس کے لیے پھر شہنشاہ کرم جناب قاری مصطفیٰ صاحب قمر نعمانی کے اس شعر کے ساتھ آپ کے حوالے کر دینا چاہتا ہوں کہ بلبل چمن میں اپنی چہک چھوڑ جائے گا بلبل چمن میں اپنی چہک چھوڑ جائے گا دل کو نچوڑ دو تو محبت چھوڑ جائے گا اور جناب قمر کا دوست میں لہجہ کہے گا آج آئینہ ٹوٹ کے بچہ جناب قمر اپنے عمدہ کلام کے ساتھ انتمام کرتے ہیں آپ نے دل کی کیا کیا بات آپ کے سامنے رکھے ہیں حضرت مفتی صاحب دامت برکات دیا اپنے دل کے آنسو آپ کے بیچ بہا کے چلے گئے آئیے دوستوں میں 2-3 شعر حاضر کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں میں بھی اپنا دل ہلکا کر لوں حضرت مفتی صاحب کیسے روحانی بیان کے بعد جی دوستو مجبور بیٹیاں ہیں نادان خود کشی پہ مجبور بیٹیاں ہیں نادان خود کشی پہ مجبور بیٹیاں نادان خود لالچی ہے لعنت یہ تیری زندگی پہ لالچی ہے لعنت یہ تیری زندگی پہ اور دوستو بڑے ہی درد کے ساتھ اس بات کو ملاحظہ فرمائیں کہیں پھر نہ جائے بیٹی کہیں پھر نہ جائے بیٹی دفنائے اس جہاں میں مجھے غم ہے زمانہ خود اپنی بے رخی پہ مجھے غم ہے زمانہ خود اپنی بے رخی پہ مجبور بیٹیاں ہیں نادان خود کشی پہ ایک بند اور دوستوں
दोस्तों मुलाज़ा फरमाए मक्ता से पहले एक बार मेरा साथ दीजिए। बड़े खूबसूरत अंदाज में आप बैठने हैं। अल्लाह अपने फजल से आपकी इस बैठने को कबूल फरमाए और जो सबक अभी आपने पढ़ा है, जो अज़्म आपने लिया है, अल्लाह ताला आपको उस पर आखिरी दम तक साबित कदमी रहने की तौफीक अता फरमाए। आइए दोस्तों इस बंद को मुलाज़ा फरमाए। पूछेगा कल खुदा जब किस जुर्म की सजा दी, पूछेगा कल खुदा जब किस जुर्म की सजा दी, अब पूछेगा कल खुदा जब अरे किस जुर्म की सजा दी, अब पूछेगा कल खुदा जब किस जुर्म की सजा दी, फिर क्या जवाब दोगे तुम इनकी खुदकुशी, लालची है लानत ये तेरी जिंदगी पे। और मक्ते का शेर मुलाज़ा फरमाए। मैं अपने इस आखिरी बद में क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ दोस्तों, आप शिरकत करें इसमें। किस मोड़ पे खड़ा हूँ, किस मोड़ पे खड़ा हूँ, ऐ कमर है दिल धड़कता। ये भी आपने हजरत मुफ्ती साहब ने कहा कि बीमारियां बढ़ रही हैं, हादसात बढ़ रहे हैं, हालात बिगड़ रहे हैं, लोगों तुम कुरान वाले हो समझ जाओ। आइए दोस्तों मुलाज़ा फरमाए। मैं हजरत मौलाना अब्दुल जब्बार कलीमी साहब बहुत मोहब्बत से मुझको देख रहे हैं, मेरे लिए सादत की बात है। सुनिए मैं अपना मक्ता पेश कर रहा हूँ। किस मोड़ पे खड़ा हूँ, ऐ कमर है दिल धड़कता, किस मोड़ पे खड़ा हूँ, ऐ कमर है दिल धड़कता, किस मोड़ पे खड़ा हूँ, ऐ कमर है दिल धड़कता, कोई है मगन खुशी में, कोई रोए बेबसी में, कोई है मगन खुशी में, कोई रोए बेबसी पे, मजबूर बेटियां हैं नादान खुदकुशी पे, ऐ लालची है लानत ये तेरी जिंदगी पे, लालची है लानत। आइए दोस्तों का सिर्फ दो बंद मैं हजरत वाला की तकरीर के मुनासिबत से पेश कर रहा हूँ। अज़मत कुरान का मुलाज़ा फरमाए। एक बार दरूद पाक पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मुहम्मद व इतरती बियदी कुल्ली मा युदिल्लक। ऐ हेरा तेरा मुक़द्दर कोई गार कैसे पाता, कोई गार कैसे पाता, ऐ हेरा तेरा मुक़द्दर कोई गार कैसे पाता, कोई गार कैसे पाता, ऐ हेरा तेरा मुक़द्दर कोई गार कैसे पाता, अरे कोई गार कैसे पाता, जो क़ुबाए अक़दहू में मिला नूर अहमदी है, मिला नूर अहमदी है। आइए दोस्तों मैं जो कहना चाह रहा हूँ मुलाज़ा फरमाए। आखिरी बंद
न कोई मिसाल उनकी, न कोई मिसाल उनकी, न कोई जवाब इसका, न कोई जवाब इसका, न कोई मिसाल उनकी, न कोई जवाब इसका, अरे न कोई जवाब इसका। वो रसूल आखिरी है, ये किताब आखिरी है, ये किताब रोज महसर आता है शादी दोस्तों, हाजी साहब का ये मेरे लिए और सादत की बात है। हमारे शफीक मुरब्बी, उनकी क्या क्या खिदमतें हमारे और आपके बीच हैं, क्या बयान किया जाएगा। हमारे शफीक मुरब्बी हज़रत मौलाना मंजूर अहमद साहब नोमानी मेरी तमन्नाओं के आखिरी शेर को मुकर्रर करवा रहे हैं। अल्लाह ताला ये मुझे भी और आपको भी तौफीक अता फरमाए। या रब ये तमन्ना है, कल मैदान महशर में, या रब ये तमन्ना है, कल मैदान महशर में, या रब ये तमन्ना है, कल मैदान महशर में, खुद हक से कहे आका, वो मेरा गुलाम आया। जज़ाकल्लाह। ये आपकी मकबूलियत की दलील है माशाअल्लाह। खुद हक से कहे आका, वो मेरा गुलाम आया। सरकार दो आलम का जब होठों पे नाम आया। दोस्तों, इस नाते पाक का ये खूबसूरत बंद को मैंने छोड़ दिया था, मैं हजरत वाला की फरमाइश, तो मैं इसको पढ़ रहा हूँ, आप मुलाजा फरमाए, शिरकत करें। जिब्रील